नाअहल और नालायक मुल्क के ऊपर मुसल्लत है। अवाम आज जो महंगाई की चक्की में पिस रही है। नियाजी साहब ने बयान दिया, हमारे मुल्क में सबसे कम महंगाई है, शर्म आनी चाहिए। ये हुकूमत रहता है, अवाम तकलीफ में ही होंगे। पीपल्स पार्टी बलूचिस्तान जैसे हालात पैदा कर रही है। सिंध का दारुल हुकूमत ज़ेर आला से भीख नहीं मांग रहा। किसी भी सूरत में ये वडेरा शाही वाली सियासत को कबूल नहीं किया जा सकता। मुराद अली शाह कहता है कि हम माइनॉरिटी में हैं, हम लोग माइनॉरिटी में हैं। चीफ मिनिस्टर सिंध ने जो तकरीर की बड़ी नामुनासिब थी। मैंने अपनी तकरीर में कहा था जाहिल अपोजिशन से काला पड़ा है और मैं बिल्कुल सही कह रहा हूं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं रूबरू और मैं हूं आपका मेजबान शौकत पराचा। सिंध में आज भी सियासी पारा बहुत ऊंचा रहा। सैयद मुराद अली शाह वज़ीर आला सिंध आज भी गरजे और उन्होंने एक बार फिर सिंध असेंबली में अपोजिशन को अनपढ़ करार दिया। दूसरी तरफ वहां पर एपीसी वाले भी खूब गरजते रहे। क्या इस तरह की एक्टिविटीज से बल्दियाती कानून वापस हो जाएगा, ये बड़ा सवाल है। और सईद गनी साहब आज कह रहे थे कि अपोजिशन अगर वाकेबल तजावीज दे तो हम उन पर गौर करने के लिए तैयार हैं। वो आज नून लीग से मिलने के लिए गए थे। इससे पहले एमकेएम भी नून लीग से कराची में मिल चुकी है। मिनी बजट आने का खौफ है। महंगाई तो पहले ही बहुत बढ़ चुकी है, मजीद बढ़ेगी। मियां शहबाज शरीफ अलबत्ता सोचते हैं कि पूरी अपोजिशन को मिलकर इसका मुकाबला करना है। अब मालूम नहीं कौमी असम्बली का इजलास होता है नहीं होता, क्योंकि पार्लियामेंट हाउस तो 13 दिसंबर से 20 दिसंबर तक बंद है। ओआईसी वज़ीर खारजा का इजलास होना है। वजीर आजम इमरान खान कल मियां वाली में करप्शन के खिलाफ खूब गरजे और यही वजह है कि आज वफाकी वजीर असद उमर ने वही बातें की कराची में जो बातें पंजाब हुकूमत के तर्जमान हसन खबर साहब ने की। हम कौमी सियासी अमूर पर बात करेंगे। मेहमानों का मैं तारफ करा देता हूं। आज हमारे रूबरू हैं शर्मिला फारूकी साहिबा, पीपल्स पार्टी की रहनुमा हैं। बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला। सेनेटर अफनानुल्लाह खान साहब मुस्लिम लीग नून के मरकजी रहनुमा हैं। बहुत शुक्रिया सेनेटर साहब आपने वक्त दिया। हसन खावर साहब तर्जमान पंजाब हुकूमत, बहुत शुक्रिया, आप पहली बार हमारे शो में अपीयर हो रहे हैं, आपका शुक्रिया। और इकबाल मोहम्मद अली खान साहब रुकने कौमी असम्बली, साबिक वजीर रहे हैं या मरकज में एमकेएम पाकिस्तान के रहनुमा हैं। बहुत शुक्रिया इकबाल मोहम्मद अली खान साहब आपने वक्त दिया। इकबाल मोहम्मद अली खान साहब आप सबसे सीनियर हैं। आज सईद गनी फिर कह रहे हैं कि सिंध असेंबली में अपोजिशन अरकान का रवैया गैर जमहूरी था। उन्होंने जो जबान इस्तेमाल की वो गैर अखलाकी थी। वो कहते हैं अपोजिशन डिक्टेट नहीं कर सकती। चीफ मिनिस्टर साहब का रवैया कैसा था? अगर आप उनके कल के क्लिप उठा के सुना दें तो तमाम चीजें उन्होंने कहा हमें पाकिस्तानी समझो वरना का मतलब क्या है? अगर पाकिस्तानी 1970 में जिस वक्त मुजीबुर रहमान ने भी बात की थी, अगर पाकिस्तानी उसको भी समझ लेते तो आज ये नौबत नहीं आती। मसला ये है कि जो आप बिल लाए हैं, जो बिल लाने के बाद आपको पता है पराचा साहब, जब बिल ले होने के बाद उसके ऊपर बहस होती है और फिर जब तक के अराकीन के पास बिल नहीं आ जाता उसके बाद तजावीज जाती हैं, उसके बाद अमेंडमेंट करनी पड़ती है। अब आप अपने मनमानी करते के सारी चीजें करने के बाद फिर आप ये कह दें कि असेंबली में सारे बैठे जाहिल हैं, तो फिर बात वही आ जाती है कि हबीब जालिब का एक शेर है, जाहिल को अगर जहल का नाम दिया जाए, इस हादसा वक्त को क्या नाम दिया जाए। तो ये तो सबसे बड़ी जहालत ही यही है कि एक वजीर आला, अगर आप मेरा ख्याल से फिर आप पीएचडी होंगे जाहिलों में, ये तमाम चीज अगर ऐसी बातें करेंगे तो फिर मैं तो समझता हूँ कि परवेज मुशर्रफ साहब ने जो ग्रेजुएशन की पाबंदी लगाई थी, कम से कम उसको ही वो कर लिया जाए कि अगर आप ये समझते हैं कि यहाँ पे ऑपोजिशन में भी और यहाँ पे आपके पास भी कितने बड़े बड़े ऐसे लोग बैठे होंगे कि जिनको आपने सिर्फ ऑपोजिशन को नहीं कहा, ये पूरी सूबाई असेंबली को आपने एक जाहिल गाय इनको अपने अल्फाज को वापस लेना चाहिए। और आज फिर दोहराया है, ये तमाम चीजें जो हैं इस चीज के नहीं है। और आप देखें कि जो इस वक्त बिल पेश किया गया पाकिस्तान की तारीख के अंदर, अगर आप तमाम चीजें अपने पास ले ले, अब एक बैतुल खिला रह गया था वो भी ले लेते भाई, उसको भी डाल लेते इसके अंदर, वो भी आपके पास चले जाता। मैं समझता हूँ सारी चीजें हो जाती पूरी। फिर हम आपसे वही
डिमांड नहीं करते कि सही है जी ये सारी चीजें, मगर बात ये है जो लोकल बॉडीज एक्ट है, जो लोकल बॉडीज दुनिया में आप देख लें, जो मेयर के पावर है, हम तो कहते हैं 140A का, उसके ऊपर इम्प्लीमेंट किया जाए। और सुप्रीम कोर्ट में 2016 से हमारी इस पिटीशन पड़ी हुई है। मेरी चीफ जस्टिस साहब से दरखास्त है कि इस मसले का हल यही है कि जो इस वक्त सिंध के हालात है उसको वो करने के लिए इस पिटीशन को फौरन उठाया जाए, इसके ऊपर वो करने के बाद इस पे फैसला कर दिया जाए ताकि ये मसले जो है ये खत्म हो जाए। अगर आप ये मसले आप चाहते हैं खत्म हो जाएं, ये मसले आप चाहते हैं खत्म हो जाएं। शर्मिला फारूकी साहिबा, कल भी बहस हुई, बड़ी अरसे से ये बहस हो रही है, लेकिन अब तो एपीसी में लोग डटे हुए हैं। वो कहते हैं जो अगला प्लान मिला, वो कहते हैं हम सीएम हाउस का घेराव करेंगे, हम रोजाना मुजाहरे करेंगे। हुकूमत ने बिल पास करवा लिया, अब क्या स्ट्रेटेजी है फिर? थोड़ा तो मेरा ख्याल है कि आपके मेहमानों की वजाहत करती चलूं कि ये बिल एक बार असेंबली से पास हो चुका है और ये गवर्नर साहब के पास गया था, जिसपे गवर्नर साहब ने चंद नकात पे एतराजात लगा के वापस किया। अब ये क्यों कह रहे हैं कि जनाब बाकी ऑपोजिशन के जो मेंबरान हैं वो इतने पढ़े लिखे नहीं, इसलिए क्योंकि वो रूल्स ऑफ बिजनेस की किताब जो सिंध असेंबली की है वो पढ़ते नहीं हैं। अगर वो पढ़ लेते तो उसमें बड़े वाजे तौर पे लिखा हुआ है कि जब गवर्नर साहब कोई पैगाम देते हैं या कोई बिल के ऊपर एतराजात लगा के देते हैं तो दैट हैज टू बी टेकन अप फॉरविथ, फौरी तौर पे उसको उठाया जाए, उस पर बहस नहीं हो सकती है। आया वो अमेंडमेंट जो उन्होंने सजेस्ट करी है या तो वो पास होगी बाय वोट ऑफ मेजोरिटी या वो रिजेक्ट होगी। यहां पर ये हुआ कि जब पहली दफा बिल आया तो उसके ऊपर भी बहस हुई, उसके ऊपर भी ऑपोजिशन ने पढ़ के अपने अमेंडमेंट्स दिए, अपनी तजावीज दी, लेकिन जब तजावीज उठाने का वक्त आया तो अगेन उन्होंने हंगामा आराई करी, बिल की कॉपियां फाड़ के फेंक दी। दे वर नॉट इंटरेस्टेड कि वो अमेंडमेंट्स पास हो। अब जब ये वापस गवर्नर के पास से आया उस दिन ये अगेन एक दिन पहले चीफ मिनिस्टर साहब गवर्नर साहब से मिले थे, बहुत सारे ऐसे नकात जिसके ऊपर उनके एतराजात थे वो हुकूमत ने एक्सेप्ट कर लिए थे और वो उन एक्सेप्टेड। लेकिन अब क्या होगा? अब तो बिल अच्छा पीटीआई की तरफ से नहीं, मैं थोड़ा सा वजाहत कर दूं ना, क्योंकि एतराज यहाँ पर जो बेसिक एतराज इस वक्त आ रहा है वो ये कि इस बिल के ऊपर डिस्कशन नहीं हुई और डिस्कशन होनी चाहिए थी। तो इस वक्त भी पीटीआई के 2 मेंबरान ने अमेंडमेंट्स दी थी, लेकिन जब स्पीकर ने उनको बुलाया कि आप अपने अमेंडमेंट्स पढ़ें तो वो जो हैं उन्होंने क्या किया कि वो डाइस के करीब जाके खड़े हो गए एंड दे वर नॉट सिटिंग ऑन देयर बेंचेस। स्पीकर साहब ने उनको बारहा बुलाया कि नाम से कि जी आपने अपनी अमेंडमेंट पढ़नी है, लेकिन वो इंटरेस्टेड नहीं था। तो जाहिर बात है जब आप अपने बेंच पे नहीं बैठे हैं और आप अपने अमेंडमेंट पढ़ने को तैयार नहीं है तो वो रिजेक्ट हो जाती है। देखिए मैं आपको बात बताऊं, इस बिल में ऐसी कोई चीज नहीं है जिससे इनको एतराज हो। दिस इज जस्ट प्लेइंग टू द गैलरीज। ये नस्ला टावर के ऊपर भी एमक्यूएम सियासत करती रही माजरत के साथ। सारी परमिशंस इनके मेयर मुस्तफा कमाल ने दी। मैंने अपनी स्पीच में भी असेंबली में तारीख और साल के साथ बताया था कि कहां पर एनओसीज दी गई, कहां पर मास्टर प्लान जो है उसकी अप्रूवल दी गई एज मेयर कराची। आपने लोगों को जाली एनओसीज दिखा के बेवकूफ बनाया। के पास है प्लान। मैं इकबाल साहब जरा अपनी बात कंप्लीट कर लूं, जरा हौसला करके सुनिए। एक खातून बात कर रही है। जिन लोगों ने अपनी जमा पूंजी लगा के वो घर खरीदा था वो तो बर्बाद हो गए ना, वो तो बेघर हो गए, बाकी किसी की कोई पकड़ दगड़ नहीं हुई। चले जी कहानी खत्म हो गई। अब इस कानून के ऊपर भी ये जो लोकल गवर्नमेंट बिल है इसके ऊपर भी ये सियासत कर रहे हैं। देखिए हम आज भी ये कहते हैं और हमने पहले भी कहा था अगर कोई ऐसी कारामद तजावीज है आप लाएं। अभी खुदा न खासा ये को कुरानी आया तो है नहीं ना कि चेंज नहीं हो सकती। हम आज भी ये कहते हैं और उस दिन असेंबली में भी ये कहा चीफ मिनिस्टर ने कि अगर आप अभी भी कोई अमेंडमेंट देना चाहते हैं और इसके अंदर मजीद इम्प्रोवाइजेशन हो सकती है तो वी ओपन टू इट। चले बड़ी अच्छी बात की आपने, बड़ी अच्छी बात की। अब अगर आपने गैलरीज को प्ले करना है, अच्छी बात की आपने अच्छी बात की। सईद गनी साहब भी ये बात कर रहे थे। सेनेटर साहब आप ऐवान बाला के रुकन है, आप सूबों की नुमाइंदगी यहाँ ऐवान बाला में होती है। सेनेट में अभी भी ओपननेस है पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट में। आपके साथ एमकेएम पाकिस्तान वाले भी मिले थे, आज पीपल्स पार्टी वाले भी मिले।
کیا آپ بھی گیلریز کو پلے کریں گے یا آپ کی پارٹی کوئی کنسٹرکٹیو رول پلے کر سکتی ہے کہ کم از کم جو ایک ڈویژن بن رہی ہے جس کو لسانیت کا نام دیا جا رہا ہے, جس کو صوبائیت کا نام دیا جا رہا ہے, جو بھی کہا جا رہا ہے, کوئی گیپس برج ہو سکتے ہیں آپ کی پارٹی کی وجہ سے, آپ کی وجہ سے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں ہم اس چیز میں بلیو کرتے ہیں کہ ڈسکریمنیٹری پالیسی جو ہے وہ نہیں ہونی چاہیے کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کی, یا اس ڈسکریمنیٹری سوچ ہی اچھی سوچ نہیں ہے. تو وہ چاہے کوئی بھی کرے, ہم اس کو بالکل بھی سپورٹ نہیں کریں گے. میرا یہ خیال ہے کہ سندھ گورنمنٹ جو ہے سندھ گورنمنٹ کو اور کیا کہتے ہیں جو اپوزیشن ہے ان کو بھی وہ جو ہے کسی ایک کامن ایجنڈا کے اوپر جو ہے وہ یونائٹڈ ہونا چاہیے, اور اس کو کراچی کا یا کراچی کے باہر کا مسئلہ بنانے کے بجائے اس بات پہ فوکس کرنا چاہیے کہ کون سے کام کراچی کے لیے کیے جا سکتے ہیں, کتنی جلدی کیے جا سکتے ہیں, اور جو اس طرح کی لسانیت والی باتیں ان سے پرہیز کرنا چاہیے, کیونکہ یہ جو لسانیت والی باتیں ہوتی ہیں یہ جو ہے نا ان کا نقصان بہت ہوتا ہے. پھر آپ یہ جو ہے یہ پھر یہ ظاہر ہے آپ جب اوپر ٹاپ لیڈرشپ اس طرح کی باتیں کریں گے تو نیچے پھر اس کا ٹرکل ڈاؤن تو ہوگا ہی. تو ان سے میرا خیال ہے کہ کہتے ہیں کہ ضرور بچنا چاہیے. اور اس میں لیکن ایسا ہو رہا ہے نا, آپ کل بھی آپ نے بیانات سنے, آپ نے آج بھی سنے, اے پی سیز ہو رہی ہیں, اس میں یہ باتیں ہو رہی ہیں, اسمبلی کے فلور پہ جو کچھ ہوا یقین کریں ایز اے پاکستانی شرم آ رہی تھی. نہیں, میں تو آپ کو پہلے ہی کہہ دیا کہ دیکھیں لسانیت والی یا ڈسکریمنیٹری باتیں کسی کو بھی نہیں کرنی چاہیے, یہ ٹھیک نہیں ہے. یہ اس کا نقصان جو ہے وہ ان کی اپنی پولیٹیکل پارٹی کو بھی ہوگا, اور ویسے بھی جو فضا ہے وہ خراب ہوگی. میرا خیال ہے اس کو بالکل ڈسکریج کرنا چاہیے. ہم نے پیپل پارٹی کے ساتھ مل کے بہت 18ویں ترمیم کی, ہم نے اور چارٹر آف ڈیموکریسی بھی کی. تو مجھے یقین ہے کہ اگر سندھ میں اگر اپوزیشن تھوڑا معاملات سیریسلی لے اور اس کو اس طرح نہ لیا جائے جس طرح کے باقی معاملات لیے جاتے ہیں اس ملک میں, تو یہ جو ہے شاید اتنے مسائل پیدا نہ ہو. لیکن پھر بھی میں یہ ضرور کہوں گا کہ کوئی بھی ڈسکریمنیٹری بات کرے تو اس کو ہم کنڈیم ہی کرتے ہیں. یہ اچھی بات تو نہیں ہے کہ کسی بھی فلور پہ کسی بھی لیول پہ جو ہے کوئی اس طرح کی بات کی جائے. ویل سیڈ. حسان خاور صاحب, گورنر صاحب نے بل واپس کیا, پھر دوبارہ پاس ہوا, لیکن مرکز سے آپ کی پارٹی کے لوگ وہاں پہنچ جاتے ہیں, وہ پھر انفلیمیٹری بیانات دیتے ہیں جس سے بجائے اس کے ماحول ذرا ٹھنڈا ہو, پارا نیچے آئے, پھر وہ پارا چڑھ جاتا ہے اوپر. اچھا دیکھیں, بات بیانات کی نہیں ہے, بات پارے کی نہیں ہے, بات ہے شہر کراچی کی, جس کے ساتھ پچھلے برسوں میں جو ہوا وہ لوگوں کے سامنے ہے. اور ہماری یہ خواہش ہے کہ اب ایک ایسا لوکل گورنمنٹ سسٹم آئے جو یہ ایج اولڈ مسئلے کو حل کرے, اور ان کی جو مقامی حکومتیں ہیں, بلدیاتی حکومتیں ہیں, ان کے پاس پیسے ہوں, ان کے پاس ریسورسز ہوں. اور اگر وہ یہ نہیں کریں گے تو ظاہر ہے کہ یہ ایک قابل قبول صورتحال نہیں ہے. باقی جس قسم کے بیانات کی آپ نے بات کی جو وہاں سے آئے, ظاہر ہے کہ اس سے ٹیمپریچر رائز ہوتا ہے, ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے. لیکن بات یہ ہے کہ دیکھیں مسئلے کا بھی تو حل ڈھونڈے نا, یا ایسے ہی کراچی کو چلتے رہنے دینا ہے جیسے برسوں سے چلتا آیا ہے. کب تک ہم کراچی کے لوگوں سے بدلہ لیں گے کہ وہ پیپلز پارٹی کے لیے ووٹ نہیں کرتے؟ کب تک آخر یہ ہم نے اس حال میں کراچی کو رکھنا ہے؟ اور صرف ایک درخواست ہے پیپلز پارٹی کے ہمارے دوستوں سے کہ جو 18ویں ترمیم کراتے وقت اسپرٹس تھی ان کی, جب وہ صوبائی خودمختاری چاہتے تھے, وہی اسپرٹس آگے بھی رکھیں. وہاں پر یہ نہیں ہو سکتا کہ جب وفاق سے صوبوں میں آنا ہو تو اس وقت آپ خود مختاری کی بات کریں, اور جب صوبوں سے نیچے جانا ہو تو آپ سینٹرلائزیشن کی بات کریں. تو یہ دوہرے معیار میرے خیال میں نہیں ہونے چاہیے. لیکن سعید غنی صاحب تو آج کہہ رہے تھے نا کہ فائنانس کمیشن کی قرارداد MKM کے رکن نے پیش کی تھی, ہم نے اپوز نہیں کیا تھا. انہوں نے آج ہی بات کی کہ بلدیاتی انتخابات ہو جائیں, پروونشل فائنانس کمیشن تشکیل دے دیا جائے گا. پروونشل فائنانس کمیشن اگر ہے تو پھر وہ لائیں نا اس کے اندر اور اس کا طریقہ وضع کریں. دیکھیں بعد میں یہ چیزیں نہیں آپ چھوڑ سکتے, یہ بات تو ابھی کرنے والی ہے نا کہ اس کمیشن کی کیا پاورز ہوں گی, کیا ہوگی, وہ کتنے ریسورسز کو ڈیسائیڈ کرے گا. کیونکہ اگر آپ نے دنیا کا بہترین بلدیاتی نظام بھی آپ لے آئیں اور اگر آپ نے ان کی آکسیجن کی پائپ لائن کے اوپر پاؤں رکھ دیا تو وہ تو زندہ نہیں رہ سکیں گی. اور یہ تو جس طرح کا بلدیاتی نظام ہے یہ ہمارے سامنے ہے. تو اس میں سب سے میں سمجھتا ہوں کہ اہم چیز جو ہے وہ فائنینشیل اٹانومی ہے, ریسورسز کی تقسیم ہے, اور اس بات پہ ان کو کھل کے اس میں بات کرنی چاہیے. چلیں یہاں رکیے گا, میں بریک لیتا ہوں ناظرین. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے, کرپشن کے حوالے سے کل وزیر اعظم عمران خان نے بات کی تھی, آج حسان خاور صاحب کا اپنا بیان آیا تھا. میں ضرور یہ معاملہ سامنے رکھوں گا مہمانوں کے, لیکن بریک کے بعد سٹے ود اس.
वेलकम बैक नाज़रीन। हसन खबर साहब, कल तो वजीर आजम साहब ने बात की थी करप्शन की कि मैं हाथ नहीं मिलाऊंगा। आज आपने वो सारा जो नुक्ता है वो जोड़ दिया फिर शरीफ खानदान के साथ। बहुत ट्रायल हो चुके, बहुत बार अदालतों में गए, बहुत बार मियां शहबाज शरीफ तो 2 बार जेल भी गुजार के आ गए। अब मरियम औरंगजेब कह रही हैं कि ये तीसरी बार उनको बंद करना चाहते हैं। वाकई ऐसा है? देखिए, इस वक्त तो उनकी चीखें इसलिए निकल रही हैं सबकी कि वो एहतसाब से बचना चाहते हैं। लेकिन अब आप क्या चाहते हैं कि हम पाकिस्तान अवाम का चोरी किया गया 16 अरब रुपया छोड़ दें उनको कि भाई अब तीसरी दफा ट्रायल है, वो जेल नहीं जाना चाहते तो चलो 16 अरब का तोहफा ही इनके नाम हो जाए। ये तो नहीं हो सकता। जो अवाम का लूटा पैसा है उसका हिसाब तो देना पड़ेगा। और आप ये देखें कि हर तारीख के बाद, हर दफा कोर्ट कचहरी के बाद इतने लंबे सियासी बयान देते हैं, अदालतों में तारीखें पड़ती हैं, सब बहाने देते हैं। जब ये 16 अरब रुपया जो है ये आखिर उनके मुलाजमीन के अकाउंट में कैसे आया, क्यों आया, ये किसके पैसे हैं, ये बात तो कोई करने को तैयार नहीं है। बाकी अब देखें ना, एफआईए हुकूमत के मातहत इदारा है। कल जो प्रोसीडिंग हुई एफआईए चालान ही जमा नहीं करा सका। नहीं, एफआईए चालान भी जमा करा देगा। लेकिन मैं तो, आपने तो बात की ना कि करप्शन की बात ना करें। जो हमारे इदारे हैं कानूनी, वो तो अपनी कानूनी कार्रवाई कर रहे हैं और इंशाल्लाह वहां से बच नहीं सकेंगे। ये हम मुस्लिम लीग नून की सियासत नहीं कर रहे कि जाली ऑडियोज रिलीज करके अवाम में ले जाएं और अदालत में ना जाएं। ये सारे केस अदालत में ही जाने हैं, अदालत में ही ये फैसले होने हैं। लेकिन मैं तो आपको सिर्फ ये अलमिया बता रहा हूं कि दुनिया भर के सियासी बयान ये देने को तैयार हैं। अगर एक सवाल का जवाब ये नहीं देने को तैयार तो वो ये है कि आखिर ये पैसे किसके थे, कहां से आए, कैसे आए। मैं तो इस बात की बात कर रहा हूँ। ये जवाब ले लेते हैं सेनेटर साहब से। डॉक्टर अफनान हमारे साथ मौजूद हैं। जी डॉक्टर अफनान साहब, अगर टीवी पे बैठ के ही हमने केसेस को डिसाइड करना है तो फिर वो ऐसे ही होगा। तो ये अगर आपने मीडिया ट्रायल करना है तो आप लोगों से कहें नहीं, लेकिन वो जो 16 अरब की बात कर रहे हैं वो तो एक फैक्चुअल बात कर रहे हैं ना, वो उसका जवाब बात नहीं कर रहे। ये फैक्चुअल बात अगर कर रहे होते तो नेशनल क्राइम एजेंसी ने क्लियर किया है 3 मुल्कों में इन्वेस्टिगेशन करके कि कोई इस तरह का पैसा नहीं था। ये देखें ना, ये ऐसे ही है कि मैं टीवी में कह दूं खावर हसन के पास बहुत पैसा है, बताओ कहां से आया सारा का सारा। ये ऐसे यही वाले पैसे हैं। अगर इतना आसान है, इतने तो फिर एविडेंस देते ना। जजों को मैनिपुलेट करते हैं, जजों को ब्लैकमेल करते हैं, इदारों को इस्तेमाल करते हैं, शरीफ फैमिली के खिलाफ क्यों करते हैं आप लोग ये सब कुछ। और ईमानदारी का आपको मैं इनका एक मेयार बताऊं कि नेशनल क्राइम एजेंसी ने करप्शन का पैसा पकड़ लिया बाहर, कुछ 45 अरब रुपए, और वो हुकूमत पाकिस्तान को दिए। इन्होंने बड़ी ईमानदारी से वो उठा के उस चोर को वापस कर दिए। ये इनकी ईमानदारी का हाल है कि जो कहीं बाहर से करप्शन का पैसा आ भी गया था वो भी उसी को दे दिया बंदे को, जिस बंदे ने क्लेम किया गया था कि ये मेरी चोरी का पैसा था। तो ये अब बैठ के टीवी पे टीटियां, यहाँ टीटियां, ये वाली टीटियां नहीं याद, क्या कहते हैं शहजाद अकबर वाली टीटियां नहीं याद। ये सारे तो ये मीडिया ट्रायल है ये, और इसके अलावा कुछ भी नहीं है। कहते हैं अगर हमारे खिलाफ कोई एक जेन्युइन केस होता तो ये अभी तक अदालतों में एविडेंस लेके आते। टीवी के ऊपर बैठ के कहा हमारी। चले आप इसको मीडिया ट्रायल का लफ्ज दे रहे हैं। इकबाल मोहम्मद अली खान साहब, यही बात सिंध में आज असद उमर साहब ने भी मिलती जुलती की। उन्होंने कहा कि चंद खानदानों का वहां पर कब्जा है सियासत में, हम ये कब्जा छुड़ाएंगे। कब्जा ऐसे थोड़ा छुड़ाया जाता है। वर्क करें, जाएं फील्ड में, लोगों से मिलें, पार्टी को एक्टिवेट करें, ये हम नहीं देखते। फिर वही टीवियों पे बात है, तकरीरों में बातें हैं सारी। देखिए पराचा साहब, सबसे बड़ी बात यह है कि मैं तो लोकल बॉडी जो आप इन्होंने बिल पास किया इसके ऊपर थोड़ी सी बात करनी थी, मगर आपने ये बात की है। मैं क्या कहता हूँ अक्रॉस द बोर्ड जो है ना तमाम एहतसाब होना चाहिए। और अभी तक मुझे अफसोस इस बात का है कि ये 14 साल से, और आप ये देखें प्राइम मिनिस्टर पीपल्स पार्टी की बेनजीर साहिबा रही, शहीद बेनजीर भुट्टो साहिबा रहे, भुट्टो साहब रहे, उसके बाद जरदारी साहब आए। अब आप ये क्या चाहते हैं कि अगर हम पे पाकिस्तानी समझो वरना का क्या मतलब। अब जो यहाँ पे नारे लगे हैं ना खपे पाकिस्तान, ना खपे पाकिस्तान, ये तमाम चीजें ये 5 तारीख को जो रैलियां निकाली गई हैं उनके अंदर ये आवाजें उठी है। जो मुराद अली शाह साहब ने कहा है उनका मतलब ये है कि हमें समझो वरना हम ये करने को तैयार हैं।
अगर हम ये बात कर दें तो दुनिया के पहाड़ खड़े हो जाएंगे कि ये देखें ये गद्दार हैं और ये फलाना है, ये फलाना है, ये सारी चीजें। तो इन चीज को देखना चाहिए। जहां तक इसकी बात है कि करप्शन के तो इन्होंने लूट, मैं कहता हूँ लेकिन देखे ना इकबाल मोहम्मद अली खान साहब, आप तो फेडरल में भी मिनिस्टर रहे हैं। जब हाई कोर्ट को ये कहना पड़े कि आपने रेफरेंस किसके कहने पे बनाया है, तो फिर तो एहतसाब के अमल में शकूक व शुबात खुद ही पैदा हो जाएंगे। देखिए, मैं ये समझता हूँ जहाँ शकूक व शुबात हो सकता है, कोई उसमें वो नहीं है कि अगर शकूक व शुबात है तो उसके लिए उसको दूर करना चाहिए, ये हुकूमत का काम है। अब मसला ये है, ये आप हुकूमत है ना, आप भी तो हुकूमत है, आप काबीना का हिस्सा है इधर। देखे, अगर हम सिर्फ एलाइज हैं, इसका मतलब ये कि सारी चीजें हमारे पास ये, तो कैबिनेट बैठ के अगर कैबिनेट के 15 अरकान एक फैसला करेंगे तो उसमें हमारी जो है वो तो जो हम अपना वो डाल सकते हैं, उसका हम एतराज करते हैं। तमाम चीजें आप देख रहे हैं जिसके ऊपर भी हुई है। अब सबसे बड़ी चीज ये है कि मर्दमशुमारी, अगर ये मर्दमशुमारी इस वक्त सही हो जाती तो आज ये नौबत, ये इनसे सवाल ये करें कि ये मर्दमशुमारी के ऊपर हमने आवाज 2017 में असेंबली में, और यही शाहिद खान अब्बासी साहब हैं, खुर्शीद शाह साहब हैं, शाह महमूद कुरैशी साहब हैं, जिसपे हमने वो किया था और हमने एक बिल के ऊपर आवाज उठाई थी कि इसके ऊपर 10% जो है इसके ऑडिट किया जाए। ये और रिकॉर्ड बात है, और फ्लोर के ऊपर बात की इन सब ने, तकरीर के रहमान मलिक साहब भी थे, उसमें ये कहा कि 5% ऑडिट किया जाएगा, मगर वो 5% आज तक वो ऑडिट नहीं हुआ। लेकिन यही बात तो मुराद अली शाह साहब कर रहे थे ना, एतराज तो उन्होंने भी किया था। अभी रुकिएगा, इधर रुकिएगा, आपका पॉइंट आ गया। डाली हुई है जब से कि भाई इसका ऑडिट के ऊपर वो किया जाए। चले इधर रुकिएगा। शर्मिला फारूकी साहिबा, ये बार बार बात आई है कि हमें पाकिस्तानी समझा जाए वरना, ये दूसरी बार इकबाल मोहम्मद अली खान साहब कह रहे हैं, कहते हैं इसका क्या मतलब है? रैलियों में ऐसी क्या बात की गई 5 तारीख को? देखिए, मैं इस लसानी जंग में नहीं पढ़ती हूँ, अनफॉर्चुनेटली। पढ़ना भी नहीं चाहिए। मेरे दादा भी ये तो पढ़ गए जी, बिल्कुल। और ये हम सब पाकिस्तानी हैं। और जी प्लीज, आप बात करना चाहेंगे या मैं बात करूं? नहीं, आप करें प्लीज, फ्लोर इज विद यू प्लीज। ओके। देखिए, बात यह है कि मेरे दादा भी पार्टीशन के वक्त इंडिया से माइग्रेट करके आए और सखर में आके यहाँ सिंध में सेटल हुए, वहीं से इलेक्शन लड़े, वहीं से वजीर बने। अब हम ये कहें कि जी हम सन ऑफ द सॉइल नहीं है, हम महाजिर हैं, हम उर्दू स्पीकिंग है, और इसके ऊपर हम सियासत खेलें तो ये अनफॉर्चुनेट होगा। एक बार आप पाकिस्तानी हैं और हमेशा पाकिस्तानी रहेंगे। ये लसानियत पे ये जो सियासत MQM ने की है बहुत सालों तक की, और इसके ऊपर बहुत ज्यादा खून भी बहा। ये अब नहीं होना चाहिए। हम सब पाकिस्तानी हैं। हम ये क्यों सोचते हैं कि हमें पाकिस्तानी नहीं समझा जाता? देखिए, बात ये है कि चंद एक एतराजात एक दूसरे से सियासत पे होंगे। जी बोलें, आप प्लीज बोलें, कंटिन्यू। क्योंकि बीच में कोई कहता है ना, क्योंकि मैं सामने तो बैठी नहीं हूँ तो मैं डिस्ट्रैक्ट नहीं, आप बोलें, समझ नहीं आ रहा आप सवाल कर रहे हैं, कोई और कर रहे हैं। नहीं, मैं नहीं सवाल कर रहा। तो देखिए, बात ये है कि ये मैं अक्सर मैं सुनती हूँ असेंबली में भी, और मुझे बड़ा दुख होता है कि एक तरफ उर्दू स्पीकिंग कहते हैं कि जी हमें जो है वो पाकिस्तानी नहीं समझा जा रहा, हमारे हुकूक नहीं दिए जा रहे। दूसरी तरफ जो है हमारे सिंधी भाई कहते हैं कि हमने आपको जगह दी है सिंध के अंदर। भाई, अब हम सब पाकिस्तानी हैं। जी। ये सब गिले शिकवे खत्म हो गए। आपके दादा परदादा यहाँ अब सेटल हो चुके हैं, वहां से आपकी जनरेशन चली आ रही है। अब ये छोड़ दें इस सियासत। बिल के ऊपर एतराज है, चंद एक नकात के ऊपर है, वसाइल के ऊपर है, ये आनी जानी चीजें। देखिए, एक वक्त ऐसा भी था कि जब जमात इस्लामी के नेमतुल्लाह खान साहब थे, फिर ये मेयर आए मुस्तफा कमाल साहब, इतने अवार्ड्स मिले, दुनिया के बेहतरीन मेयर थे जी, पता नहीं क्या क्या उनको सर पे ताज पहनाया गया। क्या किया उन्होंने? नस्ला टावर एक केस आपके सामने है, जिस जमीन पे तजावुज करके वो बनाया गया, न जाने कितने माल कमाया गया। उसके बाद क्या हुआ? वो तो सब घर पे बैठे हैं बेचारे, जिन्होंने जमा पूंजी लगा के वो खरीदा, वो बेचारे दर बदर हो गए। अब आप मुझे एक बात बताइए
کہ ہر بار سیاست کھیلنے پہ دیکھیے ان کی پالیٹکس، انفارچونیٹلی مجھے یہ کہنا پڑتا ہے، ان میں بڑے اچھے لوگ بھی ہیں، ایم کیو ایم میں کچھ اچھے لوگ بھی ہیں، سمجھدار لوگ بھی ہیں، سمجھتے بھی ہیں، جو کنارہ کشی انہوں نے اختیار کر لی ہے، لیکن ان کی سیاست ہی چلتی ہے اس بات پہ کہ جی ہم اردو سپیکنگ ہیں، ہم مہاجر ہیں اور ہمیں پاکستانی نہیں سمجھا جا رہا۔ یہ پاکستان کے لیے نقصان دہ ہے۔ آپ اپنی سیاست تو کھیل جائیں گے، آپ آج وفاق میں بھی بیٹھے ہوئے عمران خان صاحب کے ساتھ، آپ نے سائلنٹلی اپروول بھی دے دی سینسس کی، اب آپ کہتے ہیں کہ جی وہ سینسس صحیح نہیں ہوا، ہم تو کہہ رہے ہیں، ہم تو ڈٹے ہوئے ہیں، آپ تو کابینہ میں بیٹھے ہوئے ہیں بھائی، آپ نے کیوں نہیں اعتراض کیا؟ کہاں ہے آپ کے؟ آپ نے کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ میں بھی اعتراض نہیں کیا، اینڈ دس از آن ریکارڈ۔ اب ٹی وی شو کے اندر بیٹھ کے ایک تو پراچا صاحب مجھے پتا نہیں آج اینکر کون ہے، آپ ہیں کہ یہ ہیں، مجھے سمجھ نہیں آ رہا، میں تو اس قسم کے شوز میں نے تو آپ سے کہا ہے کہ آپ آرگومنٹ پورا کرتے ہیں، تو یہ بیچ میں اتنی انٹرپشن کر رہے ہیں نا میرے بھائی، شاید چائے نہیں ملی، ان کو چائے پلا دیں۔ بات یہ ہے کہ آپ نے تو سائلنٹلی بیٹھ کے چند وزارتوں، اور چند کیا 2 وزارتوں کی خاطر آپ نے اپنی ضمیر لٹرلی فروش کر دیا کہ ہم تو آج تک کہہ رہے ہیں کہ کراچی کے ساتھ بھی زیادتی ہوئی، سینسس صحیح نہیں ہوا، سندھ کے بھی کئی علاقوں میں سینسس صحیح نہیں ہوا، ہم تو اعتراض کریں، کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ میں بھی مراد علی شاہ نے اٹھایا، آپ نے کیا کیا؟ اب ٹی وی شو پہ بیٹھنا یا آئی پی سی کے اندر بولنا یا پریس کلب کے بعد مظاہرہ کرنا، اس کا کوئی فائدہ نہیں۔ چلے آپ نے بڑا سوال چھوڑ دیا، میں یہاں بریک لیتا ہوں، میں آپ ہی سے شرمیلا فاروقی صاحبہ شروع کر دوں گا، بریک کے بعد ناظرین بات کریں گے، ذرا مہنگائی پہ بات کرنا چاہ رہے ہیں، منی بجٹ کی باتیں ہو رہی ہیں، ضرور ان سے پوچھوں گا بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ روبرو پروگرام دیکھ رہے ہیں، ہم آگے بڑھتے ہیں۔ مہنگائی کے حوالے سے بڑا خوف ہے شرمیلا فاروقی صاحبہ، منی بجٹ آ رہا ہے، منی بجٹ آ گیا ہے، لڑائیاں جاری ہیں، کبھی لسانیت کے نام پہ، کبھی سیاست کے نام پہ، کون پوچھے گا لوگوں کا حال؟ لوگ تو بیچارے رل گئے پاکستان کے۔ آپ بالکل صحیح بات کر رہے ہیں، رول نہیں گئے، لوگ مر گئے، لٹرلی مر گئے۔ پراچا صاحب اتنے برے حالات ہیں، اتنے برے حالات ہیں کہ کھانے پینے کی جو اشیاء ہیں اس کا جو انفلیشن ہے، جو مہنگائی کا عالم ہے، پاکستان کی تاریخ میں اتنے برے حالات کبھی نہیں ہوئے۔ ڈیزل کی آپ قیمتیں دیکھیں، پیٹرول کی آپ قیمتیں دیکھیں، آپ بجلی کا ٹیرف دیکھیں، لوگ اپنے گھر کے اندر اپنے بچوں کو ایک وقت کی روٹی بھی نہیں کھلا سکتے، گیس آتی نہیں ہے، گیس کا بل آ جاتا ہے، بجلی ہے نہیں، بجلی کے بل آ جاتے ہیں، لوگ دے نہیں پا رہے ہیں۔ اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں کہ وہ جو ادویات ہیں، لائف سیونگ ڈرگز، پچھلے 3.5 سالوں میں اس میں 500% اضافہ ہوا۔ پیپل کین ناٹ افورڈ اٹ، لوگ یہاں مر رہے ہیں۔ مطلب یہ لٹرلی، میں یہ ٹرم لٹرلی نہیں استعمال کر رہی کہ لوگ مر رہے ہیں، لوگ ایکچولی مر رہے ہیں۔ پاکستان کی تاریخ میں اتنے برے حالات پاکستانی عوام کے اوپر کبھی نہیں آئے، لیکن اس کے اوپر بات نہیں ہوتی، اس کے اوپر گفتگو نہیں ہوتی۔ میں ابھی بھی، آپ نے بالکل صحیح بات کیا، لسانے پہ لڑ رہے ہیں جی ہم پاکستانی ہیں کہ نہیں ہیں۔ ارے بھائی، پاکستانی عوام مر رہی ہے۔ پاکستان وہ ملک ہے جو ویٹ ایکسپورٹ کرتا تھا، شوگر ایکسپورٹ کرتا تھا، آج وی آر ان فوڈ انسیکیور کنٹری۔ ہمارا $8 بلین کا تو امپورٹ بل ہے، اسٹاک ایکسچینج ہماری کریش ہو رہی ہے، ہمارے اب یہ پتہ نہیں کس چیز میں خوشی۔ چلیں حسان خاور صاحب سے یہ بات پوچھ لیتے ہیں، حسان خاور صاحب سے پوچھ لیتے ہیں۔ حسان خاور صاحب، مہنگائی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، پھر اوپر سے منی بجٹ، سمجھ نہیں آ رہی کہ حکومت کیا کرنا چاہ رہی ہے عوام کے ساتھ۔ جی دیکھیں، پہلے تو شاید سلپ آف ٹنگ نہ ہو گئی، $1 ٹریلین کا تو نہیں ہمارا کوئی بھی امپورٹ کا بل، لیکن دیکھیں بات یہ ہے کہ مہنگائی کی اس وقت بڑی دفعہ مہنگائی کے اوپر بات ہوئی، دیکھنا یہ ہے کہ جب مہنگائی کی لہر آئی، 8 ٹریلین نہیں ہے، 8 ٹریلین فار گاڈ سیک۔ آپ پلیز خدا کے واسطے آپ اسٹیٹ بینک کی رپورٹ اٹھا کے دیکھیں، آپ کیا بات کر رہے ہیں، آپ یہاں پر آپ حکومت کی نمائندگی کر رہے ہیں۔ ڈو یو نو یور امپورٹ بل؟ آپ کی جو فوڈ امپورٹ بل ہے، مائی گاڈ، فار گاڈ سیک، آپ پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس کی رپورٹ اٹھا کے دیکھیں، دیکھیے آپ کی پاکٹ پچھلے سال کے اندر 11 مہینے میں آپ کا فوڈ امپورٹ بل کتنا تھا؟ آپ بتا دیں، اگر آپ کو معلوم ہے بتا دیں آپ مجھے۔ نہیں، آپ تو ٹریلین آف ڈالر کی بات کر رہے ہیں۔ نو، آپ مجھے فوڈ امپورٹ بل بتا دیں پچھلے 11 مہینے کا۔ ہم اگر فگر سے نکل کے فیکٹرز کی بات کریں، نہیں پراچا صاحب، دس از ویری امپورٹنٹ۔ اگر آپ مجھے کانٹرڈکٹ کر رہے ہیں تو آپ مجھے فوڈ امپورٹ بل بتا دیں۔
چلیں وہ دے رہے ہیں جواب دے رہے ہیں. جی حسان خاور صاحب, مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے پھر ریٹورکس کے اندر جانا ہے. سمیلا صاحبہ جواب سن لیجیے. پہلے آپ نے ان کو کہا وہ اینکر ہے, اب آپ کی لگتا ہے اینکر بن رہی ہے. اب آپ اینکر بن رہی ہیں. دیکھیں دیکھیں میرے پاس ایگزیکٹ فگر نہیں, غالباً کو $5 بلین کے قریب تھا, $5-6 بلین کے قریب ہمارا امپورٹ بل تھا. $1 بلین تو بہت بڑا نمبر ہوتا ہے. میں تو آپ کو ایک رفلی بتا رہا ہوں کہ میں نے $1 ٹریلین کہا ہی نہیں, میں نے ٹریلین کہا. یعنی روپیز کی بات کر رہی ہیں نا آپ؟ اچھا روپیز کی اتنی کی بات ہے نا. یہ دیکھیں نا کلیئر ہو گیا. میں یہی تو کہہ رہا تھا کہ فگر سے بولا ہی نہیں. جی حسان خاور صاحب, ویری امپورٹنٹ نا پراچا صاحب, مسئلہ یہ ہے کیونکہ یہ پاکستان کے لیے ایک بڑا المناک معاملہ ہے کہ آپ آج ایک فوڈ انسیکیور ملک بن گئے ہیں. جو وی آر این ایگریرین کنٹری نا, 60% ہمارے لوگ جو ہیں وہ کاشت کرتے ہیں, وہ کسان ہیں. آپ ڈیزل نہیں ڈال سکتے ٹریکٹر میں, ڈیزل کو آگ لگ گئی ہے. جی بالکل آپ کا نقطہ آ گیا. جی حسان خاور صاحب, آپ کو پتا ہے کہ آپ کا فرٹیلائزر کی کیا قیمت ہے؟ جی حسان خاور صاحب, نہیں اگا رہا نا, کسان نے چھوڑ دیا, ہاتھ اٹھا لیا ہے. اچھا میں آپ کو تھوڑا سا میں, اگر آپ مجھے موقع دیں, شمیلا صاحبہ بھی اگر موقع دیں تو میں بتا دوں. دیکھیں پہلے آپ نے چلے آخر سے بات شروع کر لیتے ہیں. آپ نے فرٹیلائزر کی بات کی. ہمارے ملک میں یوریا جو ہے اس وقت پوری دنیا سے سستا ہے, وہ ذرا پرائس دیکھ لیں. اور ڈیپ جو ہے وہ ظاہر ہے DAP امپورٹ کرتے ہیں تو اس کی پرائس زیادہ ہے, لیکن یوریا جو ہے ہمارے. حسان خاور صاحب اب میں انٹرپٹ کروں گا. حسان خاور صاحب میں انٹرپٹ کروں گا. پنجاب میں کھاد کے لیے لائنیں لگی ہوئی ہیں, مطلب کسان بیچارہ رول چکا ہے. ہاں رول چکا ہے. یہ مجھے بتا دیں کہ ایک بوری DAP کی کیا قیمت ہے, مجھے بتا دیں ایک بوری DAP کی کیا قیمت ہے. میں تو یوریا کی بات کر رہا ہوں. 9,000 روپے ہر دفعہ آپ سن لینا بات. آپ نے مہنگائی کی بات کی, آپ نے DAP کی بات کری, آپ نے DAP کی بات کی, DAP کی بات کی, یوریا کی بات کی, فوڈ امپورٹ بل کی بات کی. آپ نے جواب بھی دینے دینا. اگر آپ جواب ہی نہیں دینے دیں گے بولتے رہیں گے, اور وہ بھی آپ ایسے کہہ رہے ہیں سارے جیسے بڑی پوزیشن آف اسٹرینتھ سے. جو سندھ کے حال ہیں, جو آپ نے بیٹ اور چینی میں سیاست کی ہے, وہ سب کے سامنے ہے. اب ذرا جواب سننے کا بھی حوصلہ رکھیں, ایسے نہ کریں. دیکھیں اور آپ لوگ یہ بات بھی یاد رکھیں کہ آپ لوگ سندھ میں حکومت کر رہے ہیں. پچھلے 11 مہینے میں فوڈ امپورٹ بل ہے سویٹ بائی 54%. حکومت کر رہے ہیں اور سندھ کا جو حال ہے وہ آج سب کے سامنے ہے. نمبر بولنا اچھی بات ہے. فوڈ امپورٹ بل تو میں نے آپ کو بتا دیا, تو میں نے آپ کو نمبر بتایا ہے نا جی. $6-7 بلین کے قریب تھا پچھلے سال بل. آپ نے کوئی $1 ٹریلین کی باتیں شروع کر دی. امپورٹ بل تو ڈالروں میں ہوتا ہے. 6-7 بلین نہیں تھا نا, 6-7 بلین نہیں تھا. اچھا میں ذرا اگر آپ اجازت دیں, $7.98 بلین. چلے آپ کو پاکستانی روپیز میں سمجھ نہیں آتا, ٹھیک ہے, ٹریلین آپ کو سمجھ نہیں آتا, اب میں ڈالر میں بتا دیتی ہوں. $7.98 بلین. آپ بھی 7.9 میں نے کہا ہے, میں نے تو ویور کلوز. آپ نے بلین کہا نا, آپ نے بلین کہا, روپے میں نہیں ہے, یہ ڈالر میں ہے. بلین ڈالر. اچھا $8 بلین ہو گیا نا. ڈالر میں ہی ہوگا. آج یہ کیا آپ اکنامکس 101 کی کلاس آپ پڑھنے لگ گئی. دیکھیں ڈالر میں ہی ہوگا نا. امپورٹ تو فارن ایکسچینج میں ہی ہوگا نا. اچھا آپ دونوں کا نقطہ آ گیا. ادھر پلیز رکیے گا. شرمیلا فاروقی صاحبہ, حسان خاور صاحب ادھر پلیز رکیے گا. اقبال محمد علی خان صاحب, منی بجٹ آنا ہے, پہلے اسمبلی کا اجلاس سنا ہو رہا ہے, باقاعدہ وہ خبریں چل گئیں, پھر کل سے پارلیمنٹ ہاؤس بند ہے, تو آپ اتحادی ہیں, آپ کو اعتماد میں لیا جاتا ہے کہ ہم عوام پہ کیا کیا بجلیاں گرا رہے ہیں, کتنا پیٹرول پھینک رہے ہیں, پیٹرول بم. دیکھیں اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. مہنگائی طوفان اس وقت بہت بڑا ہے. سب سے بڑا مسئلہ کراچی, میری بہن جو باتیں کر رہی تھی میں ان کی بات سے وہ کرتا ہوں. دوسری چیز یہ, کراچی میں گیس کا اتنا بڑا فقدان ہے کہ رات سے لے کے صبح سے لے کے کتنی دفعہ جو ہے نا گیس آ ہی نہیں رہی کئی علاقوں کے اندر. اور جو مہنگائی کا طوفان ہے, پیٹرول کا ابھی مہنگا کیا, اور کے الیکٹرک کو خدارا لگام دے. میری بہن بیٹھی ہوئی ہے, ذرا ان سے بھی کہے کہ الیکٹرک کے اس کے اوپر ان کا پرانا آرڈر کیا جائے, پراپر وائر سارا کھا کے. پراچا صاحب کے الیکٹرک, اچھا میں بھی اسی لیے مسکرا رہا ہوں جنرل مشرف کے ساتھ, جنرل مشرف کے ساتھ بیٹھ کے یہ حکومت میں تھے.
मेरी बात सुन ले। अब ये हमें कह रहे हैं आप तो ये किसके पार्टनर थे पहले? ये आप ही के पार्टी के पार्टनर थे, ये आप ही के उसके साथ वो सारी चीजें कभी बात आएंगी तो जनरल मुशर्रफ के साथ बैठे थे आप काबीना में के इलेक्ट्रिक की आपने कर दी निचकारी और आज आप रो रहे हैं। ये देखे ना, ये मगरमच्छ के आंसू ये नहीं चलेंगे। थोड़ी सी लोगों को हकायक मालूम है मेरे भाई। अच्छा शर्मिला फारूकी साहबा, जरा उनको बात मुकम्मल करने दें, क्योंकि सेनेटर साहब से भी मैंने बात करनी है। साहब बिकॉज हकायक ही गलत बता रहे हैं ना आपको, आपका नुक्ता आ गया। मैं भी यकीन करें इसलिए मुस्कुरा रहा था कि सूबाई हुकूमत का के इलेक्ट्रिक से क्या वास्ता है। जब ये हुकूमत में थे, मैं उसकी बात कर रहा हूँ आपसे। अच्छा, पुरानी बात कर रहे हैं आप। उस वक्त आप हुकूमत में थे जब के इलेक्ट्रिक की निचकारी हुई है, आप हुकूमत में थे। हम उस वक्त भी इनके उस वक्त भी आवाज उठाते थे। हम अब भी आवाज उठाते। इधर रुकिएगा सेनेटर साहब। मैं जरा सेनेटर डॉक्टर अफनान की बात कर लूं। सेनेटर साहब मियां शहबाज शरीफ कहते हैं कि मिनी बजट को रोकेंगे। अपोजिशन तकसीम है, कैसे रोकेंगे आप? देखिए, हमारी पूरी कोशिश होगी कि हम इसके ऊपर एक कंसेंसस डेवलप करें पीपल पार्टी के साथ और जो बाकी अलायंस है एमसीएम और जीडीए और बाकी पार्टी के साथ, और ये बात उनको बावर कराएं कि ये जो मिनी बजट आ रहा है इससे मजीद महंगाई आएगी और मजीद महंगाई से जो ऑलरेडी लोग मर रहे हैं, जो अभी जिक्र भी हुआ जिसके बारे में, तो और ज्यादा लोग मरना शुरू हो जाएंगे और जो कि स्टेट के लिए बहुत ज्यादा खतरनाक बात होती है कि अगर आवाम जो है वो भूखे मरना शुरू हो जाए। तो मेरा ये ख्याल है कि हम इसलिए कहते हैं इसको रोकेंगे। और साथ हमें ये भी मालूम है कि ये IMF ने जो शराइत रखी थी उनको सामने रख के ये जो है मिनी बजट लेके आया जा रहा है और इसमें 600-700 अरब रुपए मजीद जो है वो एडिशनल बर्डन जो है आवाम के ऊपर जो है इसको डाला जाएगा। तो अब इन तमाम चीजों को सामने रखते हुए हम अपने नंबर्स पूरे करने की कोशिश करेंगे और हम उम्मीद करते हैं कि MKM से, GDA से और काफ लीग से कि वो हमें जो है इसके ऊपर सपोर्ट करेंगे। बहुत शुक्रिया सेनेटर साहब, आपने वक्त दिया। शर्मिला फारूकी साहिबा बहुत शुक्रिया। हसन खावर साहब, इकबाल मोहम्मद अली खान साहब, आप तमाम लोगों का शुक्रिया। नाजरीन, मुल्की मामलात अहम हैं, सबका पर्सपेक्टिव होता है, लेकिन जितनी भी सियासी जमातें हैं वो अवाम से वोट लेती हैं, अवाम ही उनके सपोर्टर्स हैं। ये नहीं है कि PTI वाले आज सुखी हैं और नून लीग और पीपल्स पार्टी वाले दुखी हैं। सब लोगों पर महंगाई की तलवार एक जैसी पड़ रही है। इसलिए सिर्फ हुकूमत नहीं, तमाम सियासी जमातों को, रियासत को सोचना चाहिए कि अवाम के दुखों का मदावा कैसे हो सकता है। अपने मेजबान शौकत पराचा को इजाजत दीजिए। खुदा हाफिज।